उधर श्री बिशन पंजरी हालात के दरिया में तिकड़म का कांटा लटकाए जलपरी चंदा को अड़ंगने की फिक्र में थे। इधर हमारे सर पर इकोनॉमी कमीशन का गिद्ध मंडला रहा था। इस कमीशन का मकसद यह था कि अखराजात कम करने के हीले से चंद गरीबुल वतनों को सड़कों की गर्मी सर्दी का मज़ा चखाया जाए, जो वो अब कुछ दिनों से भूले जा रहे हैं। इस अंधेर गर्दी में बेचारे नौकरी पेशा आदमी दो वक्त टुकड़ों की हिफाजत के लिए जो कुछ भी करते सो कम था। ऐसी बेशुमार हरकतें सभी से होती रहती थीं। चुनांचे एक हरकत फिगार साहब ने की जो खासी दिलचस्प थी। हमारे एक बुज़ुर्ग दोस्त थे जो हमारे ही दफ्तर में काम करते थे। नाम तो पाया था नेक अख्तर, लेकिन उनकी ज़िंदगी इस अम्र की तरदीद थी। सूरत संजीदा होने के साथ साथ ऐसी जैसे ओलों की बौछार से मरा मारा पर नुचा बटेर। इस किस्म के बटेर हमारे मुल्क में आमतौर से देखने में आते हैं। नेक अख्तर बॉस के दोस्त थे। दोनों में एक बात मुश्तरक थी, दोनों बूढ़े हो चले थे। नेक अख्तर खुद खुश रहते और दूसरों को खुश रखते। बेहद ज़हीन शरीफुत्तबा इंसान थे। उनके पहलू में इंसान से इंसान की मोहब्बत को गरमा देने वाला दिल धड़कता था। ऐसा नफीस इंसान महात्माओं की सरजमीन पर इस कदर नाखुश और बदनसीब था कि उन्हें बदनसीब कहना गाली देने के मुतरादिफ था। जैसे लोग अंधे को अंधा नहीं सूरदास या हाफिज जी कहते हैं, उसी तरह उन्हें नेक अख्तर कहा जाता था। इस ख्याल के तहत कि नेक अख्तर जी बॉस के पास ज़्यादातर उठते बैठते हैं, फिगार साहब ने उन पर एक मजमून लिख मारा ताकि बॉस की गुड बुक्स में आ जाए। मुद्दा तो मामूली सा था, लेकिन फिगार साहब ने कदम कदम पर पंडित नेक अख्तर के नाम की रट लगा दी। लाहौर में एक मुशायरे का तस्करा करते हुए कुछ इस तरह से लिखा। हॉल खचाखच भरा हुआ था। बुलबुलें हिंद परिजाइट कर रही थी। पंडित नेक अख्तर को ना पाकर इधर उधर ध्यान से देखा और कारकुनों से पूछा, पंडित नेक अख्तर नज़र नहीं आते। हालांकि पंडित नेक अख्तर को मदऊ किया गया था। पंडित नेक अख्तर आए भी थे, लेकिन पंडित नेक अख्तर को दरबान ने फाटक पर रोक दिया। ज़िमनन फिगार साहब ये भी लिख गए कि मैं वो सुहानी सुबह कभी नहीं भूल सकता जब मैं बुलबुल हिंद के पास बैठा महव गुफ्तगू था। दफतन बुलबुल हिंद ने कहा, फिगार साहब आपका कलाम अक्सर अदबी रसायल में देखने में आता है, लेकिन क्या आपका कोई दीवान या मजमूआ कलाम शाये नहीं हुआ? इस पर मैंने फ़ौरन अपना किताबचा चूबे तबल आगे बढ़ा दिया जो 13.5 सफ़ों पर मुहित था। यह मजमुआ पेश करके आप अखलाकन शर्माए और बुलबुल हिंद उसे देखकर और ज़्यादा शर्माई। दफ्तर में एक सिख बुज़ुर्ग जो हमारे सेक्शन में काम करते थे लेकिन अंदाज बुजुर्गाना रखते थे, अक्सर मेरे कमरे में आ जाते क्योंकि उन्हें तन्हाई यहीं पर महसूस होती थी। आराम कुर्सी में धंस कर सो जाते। वो घंटों बाद जागते तो फरमाते, हर रोज़ 8 सेर दही की लस्सी पी लेता हूँ, इसलिए गुनूदगी तारी हो जाती है। और फिर पूछते, क्या आपको लस्सी से कोई दिलचस्पी नहीं है? मैं जवाब देता, सरदार साहब जी, पीने को तो मैं 1.5 सेर दही की लस्सी पी जाऊँ, लेकिन मुश्किल यह है कि सोने के लिए इतना वक्त निकालना मेरे लिए मुमकिन नहीं। इसलिए मैं इतवार या छुट्टी वाले दिन लस्सी पीता हूँ, और या अगर लस्सी पीने को बहुत जी चाहे तो दफ्तर से छुट्टी ले लेता हूँ। मेरी इन हिकमत अमलियों के तस्करे से सरदार साहब बहुत महजूज हुए, लेकिन 8 सेर दही की लस्सी पीने से बास फिर भी नहीं आए। वो भी ज़माने की काफ़ी मार खाए हुए थे, इसलिए गाहे बगाहे मुझे भी बाज़ हथकंडों से सरफराज करते रहते थे। लेकिन इन हथकंडों से मेरी हालत सुधरती थी तो किसी और बंदा खुदा की हालत बिगड़ती थी, इसलिए मैं उन पर ईमान नहीं ला सका। मैं खुदा तरस नेक तीनत या पाक बातिन इंसान नहीं हूँ, लेकिन जो हरकतें मुझे मज़ाक़खेज़ मालूम होती मैं वो अमूमन नहीं करता। चुनांचे इकनॉमी कमीशन के सामने मेरी कोई पेश न गई और मैं नौकरी से अलग कर दिया गया, लेकिन फ़ौरन ही एक और रिसाले की इदारत के लिए रोक लिया गया। वही आसमान से गिरे और खजूर में अटके वाली मिसाल सादिक आती थी। इस तरह जाते जाते कमीशन हम में से बहुतों के सर पर 2 धारा तेगा एक बाल से बांधकर लटकता छोड़ गया। इस नागहानी आफत से आर्जी तौर पर छुटकारा पाने के बाद एक रोज़ दफ्तर में बैठा पसीना पोंछ रहा था कि श्री बिशन पंजरी मुस्कुराते हुए आए और आते ही धड़ाम से आराम कुर्सी में धंस गए और मुझसे सवाल किया, बूझो तो स्वामी बालनाथ जी, आज मैं इतना खुश क्यों हूँ? मैंने जवाब दिया, ये बूझने से पहले मैं हलवा गाजर और चाय का ऑर्डर पसंद करूँगा, और पेशतर इसके कि चाय यहाँ पहुँचे मैं मिस चंदा को फ़ोन करता हूँ क्योंकि वो यहाँ इस वक्त दूर नहीं है। इस पर बिशन पंजरी ने अपना एक रूखा सूखा हाथ छाती पर रखा और दूसरा मेरी जानिब फेंकते हुए बोले, मान गए बालनाथ जी, मान गए। वाह वाह, क्या बात है।
بے شک آپ کا پد بہت اونچا ہے۔ میں نے چندا کو فون کیا تو بشن پنجری نے اشتیاق سے پوچھا، کیا بولیں؟ انکار نہیں کیا انہوں نے؟ دھنیہ واد بالناتھ جی، آپ کی بات بات میں ایک نکتہ ہوتا ہے۔ میں آداب بجا لایا۔ بشن پنجری نے سلسلہ کلام جاری رکھا، ٹھیک تو ہے، اگر انہوں نے انکار نہیں کیا تو کیا یہ کچھ کم ہے؟ مزہ آ گیا۔ یا پھر کبھی کبھی عارف کے منہ سے ایسے پھول جھڑتے ہیں۔ کافی عرصے سے عارف سے ملاقات نہیں ہوئی تھی۔ میں نے پوچھا، ہاں بھائی، عارف بہت دنوں سے غائب ہے، آخر ماجرا کیا ہے؟ اس کے ساتھ بہت بڑی ٹریجڈی ہو گئی ہے۔ یوں تو اس کی ساری زندگی ہی ٹریجک ہے، لیکن یہ نئی آفت کہاں سے آ گئی؟ بات یہ ہوئی کہ بیچارے بھکشو جی کے چنگل میں پھنس گئے۔ مفصل کہو بھائی، یہ بھی ایک داستان سے کم نہیں۔ پچھلے ہفتے عارف صاحب آفت کے مارے بھکشو جی کے کمرے میں پہنچ گئے۔ چند منٹ برقی پنکھے کی ہوا کھانے کے بعد رخصت چاہی تو بھکشو جی نے باصرار انہیں بٹھایا اور کہا، تشریف رکھیے عارف صاحب، ایسی بھی کیا جلدی ہے؟ دم لیجئے، 4 بجے تک ہم کناٹ پلیس چلیں گے اینڈ وی ول ہیو گڈ ٹائم۔ عارف صاحب خرچ سے ٹوٹے ہوئے تھے، بے تکلفانہ بولے، بھائی بھکشو جی، آج کل میری جیب میں پھوٹی کوڑی بھی نہیں۔ بھکشو جی نے دلاسا دیا، اجی پیسے کی بھلی کہی، بیٹھیے بیٹھیے۔ اب عارف صاحب ٹھہرے با شراب و با کباب ٹائپ کے انسان، اور پھر بہت دنوں سے تر نہیں ہوئے تھے، سمجھے غیب سے مدد مل رہی ہے، راضی ہو گئے۔ اس وقت 1:30 بجا تھا۔ 3 گھنٹے کے طویل انتظار کے بعد دفتر سے نکلے۔ بھکشو جی نے کہا، ذرا دریا گنج میں رکنا ہوگا، تھوڑا کام ہے۔ بس میں بیٹھے تو اپنا ٹکٹ لے لیا، ساتھی کا نہیں لیا۔ جب ٹکٹ چیکر نے عارف کو دبوچا تو کہا کہ بھول گئے تھے۔ دریا گنج میں آدھ گھنٹے تک بور کرنے کے بعد بس میں بیٹھے تو پھر عارف کا ٹکٹ نہیں لیا اور عارف صاحب کے دوبارہ دبوچے جانے پر یہ کہہ دیا کہ ان کا ٹکٹ لینا بھول گئے۔ کناٹ پلیس پہنچے تو 5:30 بجے تھے۔ بھکشو جی نے کناٹ پلیس کے باہر والے دائرے کے 3-4 چکر لگا ڈالے۔ عارف میاں اس امید میں کہ ابھی بھکشو جی کسی فرسٹ کلاس ریستوران میں گھس جائیں گے، جوتے چٹکھاتے رہے، یہاں تک کہ ان کی چولیں ڈھیلی ہو گئیں۔ بالآخر انہوں نے اپنی ٹوٹی ہوئی کمر پر ہاتھ رکھ کر کہا، بھکشو جی، میری تو ٹانگیں لرزنے لگی ہیں، اب کہیں بیٹھ جائیے۔ بھکشو جی انہیں سنیما کے سامنے والے گھاس کے پلاٹ کی طرف لے گئے اور وہاں بیٹھ رہے۔ عارف صاحب کے حلق میں کانٹے پڑ گئے تھے، بولے، بھکشو جی، پیاس لگی ہے۔ بھکشو جی نے گردن اٹھا کر ادھر ادھر دیکھا اور کہا، کوئی نل بھی تو دکھائی نہیں دیتا۔ پھر یاد آیا تو چٹکی بجا کر بولے، ہاں خوب یاد آیا، مدراس ہوٹل کے پاس پانی کی سبیل ہے، وہاں اوک سے عارف صاحب نے پانی پیا، پھر اسی گھاس کے پلاٹ پر آن بیٹھے۔ اندھیرا ہونے لگا تو بھکشو جی بولے، اچھا بھائی، وی ہیڈ ویری نائس ٹائم، اب اجازت چاہتا ہوں۔ ادھر عارف ادموئے ہو رہے تھے، بولے، بھکشو جی، آپ کے پاس 4 آنے ہوں تو عنایت کیجیے، میرے پاس تو بس کا کرایہ تک نہیں ہے۔ اس پر بھکشو جی نے انہیں مزید آدھ گھنٹے تک دنیا کے نشیب و فراز پر لیکچر دیا اور کہا، دوست، افسوس کہ میں ایسا خوش قسمت نہیں ہوں، آپ آزاد ہیں، نہ بیوی نہ بچے نہ کوئی اور جھنجھٹ، اچھا رخصت، الوداع۔ یہ کہہ کر انہوں نے بڑے تپاک سے مصافحہ کیا اور لبادہ پھڑپھڑاتے چل دیے۔ عارف صاحب نے ایک واقف دکاندار سے 4 آنے لیے اور بمشکل اپنے ڈیرے تک پہنچے اور اسی دن سے بستر پر دراز ہیں۔ سنا ہے جوڑوں کے درد میں مبتلا ہیں۔ میں نے کہا، بھکشو جی ٹھیک کہتے تھے، گھر میں بیوی بھی اور ایک بچی بھی، اور صرف 1000 روپیہ ماہوار تنخواہ۔ کچھ دیر اظہار تعصف کرتے گزری، اتنے میں چپڑاسی نے اطلاع دی کہ ایک مس صاحبہ آئی ہیں۔ میں نے بشن پنجری کو اچھلنے سے روکتے ہوئے کہا، اندر بھیج دو۔ چپڑاسی نے چیخ اٹھا کر بڑی لوچدار آواز میں کہا، مسی صاحبہ اندر آ جائیے، صاحب بلا رہے ہیں۔ تعارف کروانے پر بشن پنجری پھدک کر اٹھے اور پھر دونوں ہاتھ جوڑ کر پرنام بجا لائے۔ میں نے ملائم الفاظ میں ان کے دلوں میں ایک دوسرے کے لیے عزت اور اعتماد پیدا کرنے کی کوشش کی۔ بشن پنجری نروس ہو رہے تھے۔ انہوں نے اس کیفیت پر قابو پانے کے لیے سگریٹ ٹٹولا اور مؤدبانہ اجازت طلب کی۔ مس چندا نے ان سے آنکھیں ملا کر جھکا لیں۔ ان حالات میں چائے آڑے آئی۔ چائے تیار کرنے، پلیٹیں بڑھانے، نیز دیگر تکلفات میں شروع کی گھبراہٹ دور ہو گئی۔ اب بشن پنجری نے صنف نازک سے برتاؤ کے بارے میں متعدد کتابوں کی ہدایات کو یاد کرتے ہوئے پھونک پھونک کر قدم بڑھانا شروع کیا۔ مس چندا، بات یہ ہے کہ آپ کے لیے یقیناً جگہ پیدا ہو جائے گی۔ اس سلسلے میں آپ کے دل میں جو بھی پریشانی ہو اسے رفع کر دیں۔ مس چندا نے بلا تاخیر پریشانیاں رفع کرتے ہوئے ذرا عرفہ تر انداز سے مسکرانا شروع کیا، جس پر میں نے بشن پنجری کو نظروں ہی نظروں میں داد دی۔ اب باقی تفصیلات میں اہم ترین بات یہی تھی کہ انہیں ایک ٹیسٹ دینا پڑے گا۔
मिस चंदा के दीगर इम्तिहानों के अलावा एक इम्तिहान राष्ट्रीय भाषा का भी था, और वाक़यात की सितम ज़रीफ़ी देखिए कि ये पर्चे जंचने के लिए गए भी तो भिक्षु जी के पास। उन्हीं दिनों एक शाम भिक्षु जी और मैं ऊपर वाली मंजिल पर वाक़ गे लॉर्ड रेस्तरां में बैठे थे। मुद्दत दराज के बाद ये बनबासी कौआ मेरे काबू में आया था। आज वो मुझे बियर पिला रहे थे और इसके बाद कई और लजीज चीज़ें खिलाने पिलाने वाले थे। जिस तरह एक धर्म स्थान पर 12 बरस के बाद कुंभ का मेला लगता है, उसी तरह श्री भिक्षु जी मुझ ऐसे बेतकल्लुफ दोस्त के अड़ंगे तले भी कहीं 12 बरस के बाद ही आते थे। मेरा पुख्ता यकीन है कि उनका ये कमज़ोर लम्हा ज़रूर इल्म नजूम के कुर्रा हाय आसमानी के मखसूस बुर्जों में पहुँचने से मुतासर होता होगा। उस सुहानी शाम को मैंने गुफ्तगू का आगाज़ इन अल्फाज से किया, भाई भिक्षु, तुमने कुछ ऐसे गदायाना तेवर पाए हैं कि इस वक्त बावजूदे कि तुम अपने पल्ले से मुझे खिला पिला रहे हो, फिर भी दिखाई यूं देते हो जैसे मेरी गिरह सिखा रहे हो। इस पर भिक्षु जी बड़ी बेसरो सामानी से मुस्कुराए और अपनी आवाज़ में सोजो गुदास पैदा करके बोले, यार छड़ यहाँ गल्ला नू, कोई चौंधी चौंधी गल कर। मैंने महसूस किया कि आज भिक्षु जी मेरे मेज़बान हैं, यानी उनका ज़र्रे नक़द लग रहा है, इसलिए मेरा यही फ़र्ज़ है कि उनकी तफरीह का सामान पैदा करूं। भिक्षु जी उन इंसानों में से थे जो यूं तो सिनफ़ नाजुक के करीब की हसरतें रग रग में रचाए होते हैं, लेकिन मौका पड़ने पर रुख ताबा की गर्मी से मोम के पुतले की तरह पिघल कर पानी पानी हो जाते हैं। पर क्या किया जाए, नमक हलाली का तकाजा यही था कि रंगीनों मुअत्तर आंचलों का जिक्र छेड़ा जाए, क्योंकि इस जिक्र से बढ़कर और कोई शय उनकी रूह की बेकरारी को करार नहीं देती थी। चुनांचे मैंने बरसबीले तस्करा दरियाफ्त किया, भाई वाह, एक लड़की है, मालूम हुआ है कि उसका राष्ट्रभाषा का पर्चा तुम्हारे पास आया है। भिक्षु जी बितके, क्योंकि उन्हें इस बात का इल्म नहीं था कि मैं उस पर्चे के बारे में जानता हूँ, और न उन्हें इस बात का इल्म था कि वो पर्चा चंदा का ही था। माथे पर बल डालकर बोले, भाई कौन पर्चा? बच्चे मत बनो, वही राष्ट्रीय भाषा का पर्चा जो तुम आजकल जांच रहे हो। अब मान गए, हाँ जांच रहा हूँ। अच्छा, तो वो किसी लड़की का है? पर्चा अच्छा नहीं किया, मैं तो उसे फेल कर रहा हूँ। लड़की? भाई मैंने वो लड़की देखी तक नहीं, पर्चे पर नाम वाम तो है नहीं किसी का। मैंने फिल्म के विलेन की तरह कोनी आगे को बढ़ाकर राजदाराना लहजे में कहा, उस लड़की को बुलाया जा सकता है यहाँ इसी वक्त। भिक्षु जी का कलेजा धक से रह गया। उन्होंने अपने कोट नुमा चोगे को जोर से बदन के गिर्द लपेट लिया, जैसे तेजोतुंद आंधी चल रही है। सर और मूछों के बाल एड़ियों के बल खड़े हो गए और दाढ़ी और दीगर बालों के धुआंधार गुब्बारे में से उनके दम बदम पीले पड़ते हुए चेहरे की कैफियत काबिले दीद थी। और फिर यकबारगी इस बात में सर हिलाते हुए बोले, कोई देख ले तो। मैंने जवाब दिया, इसका सीधा इलाज यह है कि लड़की को तुम्हारी जद से बाहर बिठाऊंगा, यानी उसकी कुर्सी मेरे करीब होगी और तुमसे दूर। इस पर उन्होंने अपने मखसूस अंदाज से सर आगे को बढ़ाया, एक हाथ से पायजामा संभाला, दूसरा हस्बे आदत मेरे कंधे पर रखा और मेरी 2 कौड़ी की आंखों से अपनी मखमूर आंखें मिलाईं। मुझे ये मालूम नहीं हो सका कि उनकी आंखों में ये खुमार किस सिलसिले में है, क्योंकि रूहानियत तो उन्हें छू कर भी नहीं गुजरी। हेरा फेरी, तिकड़मबाजी, दीदा दिलेरी उनकी नस नस में कूट कूट कर भरी हुई है। खैर, तो उन्होंने जज्बात में डूबी हुई बारीक और लर्जा आवाज़ में बमिन्नत कहा, तीनों 100 हैं जे, तो ऐसे तरह करें ता। अच्छा जा, नहीं करांगा, मैंने कॉल दे दिया। ओए तू बहुत प्यारा लगना है। भिक्षु जी ने तारीफी नज़रों से मेरे चेहरे का जायज़ा लिया। अच्छा, तो कैसी चिड़ी है वो? ओए सच, मुझे कुछ पता ही नहीं था। वो चिड़ी तुम्हारे रंगीन तरीन ख्वाबों की ताबीर है। सच? उसने वारफ्तगी सर हिलाया। उस वक्त उसका मुंह नीम हुआ था। मैं चाहता था कि वो जल्दी से उसे बंद कर ले, मबादा राल टपक पड़े। मैं चंदा को फ़ोन करने के लिए उठा तो उसने मेरा हाथ थाम लिया और निसाई अंदाज में कहा, तुम मत जाओ भाई, मुझे तन्हा डर लगता है। मैंने बुजुर्गाना अंदाज में तशफ़ी देते हुए जवाब दिया, मोहब्बत की मंजिल तन्हा तय करनी पड़ती है। इस राह में ना कोई साथी बन सकता है और ना बनाना ही चाहिए। और फिर अभी से घबराने की क्या बात है? इस पर भिक्षु जी ने मेरा बाजू छोड़कर कुर्सी की पुष्ट से पीठ लगा ली, जैसे लंगर तोड़कर बैठ रहे हैं। काउंटर पर पहुंचकर मैंने नंबर मिलाया। हेलो, चंदा की आवाज़ आई। मैं बोल रहा हूँ। मैं पहचान गई आपको। आप बोल कहाँ से रहे हैं? मैं काया के पिंजरे से बोल रहा हूँ और आपको बुला रहा हूँ। आप फ़ौरन गे लॉर्ड रेस्तरां में पहुँचें। यहाँ पर एक फ़कीर का आशीर्वाद दिलाना है आपको। आशीर्वाद? आप क्या बातें कर रहे हैं?
سچ کہہ رہا ہوں، مذاق کی بات نہیں ہے۔ ایک بہت بڑے رشی کیلاش پروت سے اتر کر ابھی ابھی یہاں آئے ہیں۔ اگر آپ بر وقت آ جائیں تو آپ کی ملازمت والا معاملہ سیدھا ہو جائے، کیونکہ آپ کا راشٹر بھاشا والا معاملہ ذرا گڑبڑ ہے، وہ ٹھیک ہو جائے گا۔ وہ رشی بہت پہنچے ہوئے ہیں۔ کہاں پہنچے ہوئے ہیں؟ آپ ان باتوں کو نہیں سمجھیں گی، بس آنے کی کرپا کیجیے۔ بہتر، میں پہلی بس سے پہنچنے کی کوشش کروں گی۔ جب میں واپس پہنچا تو بھکشو جی نے بڑے اشتیاق سے پوچھا، کیا جواب ملا؟ ابھی آئی یار، بھکشو جی نے میرا بازو تھام کر کہا۔ اتنی دیر میں انہوں نے صرف یہی دو الفاظ کہے، لیکن تم ایک کلاکار ہو، تم مہان کلاکار ہو۔ ابھی آئی بتا کر تم نے اس امر کا بین ثبوت پیش کیا ہے۔ ابھی آیا میں کس قدر پھسپھسا پن ہے، لیکن ابھی آئی میں کتنی شیرینی ہے، کتنی موسیقی ہے، کتنی زندگی، کتنی جھنکار ہے۔ اور ابھی آئی کسی چوندے چوندے عوامی گیت کا عنوان بھی بن سکتا ہے۔ میں نے ان کی داڑھی کی کوپل کو چھوتے ہوئے رائے دی۔ انہی دنوں والد صاحب اپنے ایک انجینئر دوست کے ہمراہ آئے۔ وہ اکنامی کمیشن کے رگڑے سے میری جان چھوٹ جانے پر مسرور تھے، دیگر بوڑھے باپوں کی طرح۔ ممکن ہے پہلے زمانے میں نوجوانوں کو روزی کمانے کے لیے زیادہ جسمانی محنت کرنی پڑتی ہو یا جان جوکھوں میں ڈالنی پڑتی ہو، لیکن آج کے نوجوان کو زندگی میں پاؤں جمانے کے لیے جس ذہنی اور روحانی کوفت کا شکار ہونا پڑتا ہے، اس کا اثر یہ ہوتا ہے کہ جلد یا بدیر زندگی کی چنگاری کی چمک تک ان کے کردار سے مفقود ہو جاتی ہے۔ ایسے حالات میں اگر بچے کا تیر نشانے پر بیٹھ جائے تو بزرگوں کے لیے بجا طور پر خوشی کا مقام ہوتا ہے۔ انہوں نے اسی خوشی میں باس کو مشہور ہوٹل امپیریل میں ڈنر دیا۔ میں بھی اس پارٹی میں شامل تھا۔ چونکہ سامنا ایسے اشخاص کا تھا جو قابل احترام بزرگ تھے، اس لیے میں نے کوفت سے بچنے کے لیے ایک ہم عمر کو ہم نوالا و ہم پیالہ بنایا، اور ہم سب ایک کمرے میں ہوتے ہوئے بھی ذرا ہٹ کر ان بزرگوں کی لن ترانیوں سے لطف اندوز ہوتے رہے۔ حضرت باس اگرچہ ہر روز پیتے تھے، لیکن اس معاملے میں بہت حساس واقع ہوئے تھے۔ اپنے روبرو گھڑی رکھ کر ایک ایک پیک کو مختلف منزلیں طے کر کے پیتے تھے، لیکن اس شام ترنگ میں آ گئے اور گھڑی کے عوض گھڑا سامنے رکھ کر پیتے گئے۔ جب بزرگ اپنے آپ کو فرش کی سطح سے بالشت بھر اونچا محسوس کرنے لگے تو سوال پیدا ہوا کہ ہم بچوں کی موجودگی میں موضوع سخن کیا ہو۔ پھونک پھونک کر قدم رکھتے ہوئے والد صاحب نے یوں پہل کی، میرا خیال تو یہ ہے کہ اب عزیزم کی شادی کر دی جائے۔ یوں تو باس ہاں میں ہاں ملانے کے قائل تھے، لیکن اس پرستاؤ سے بھن نہ اٹھے۔ بولے، صاحب میں شادی کا قائل نہیں ہوں۔ وجوہ بیان کرنے کے لیے وقت درکار ہے، لیکن براہ راست تجربے کی بنا پر کہہ سکتا ہوں کہ بیوی کی حیثیت سے عورت زہر قاتل سے کم نہیں ہے۔ میں ہوں کے عالم کو بیوی پر ترجیح دیتا ہوں۔ سناٹا۔ اس پر والد صاحب ہنس دیا اور انہوں نے اپنے مخصوص انداز میں فارسی کا شعر پڑھا، جسے سن کر باس اس قدر محظوظ ہوئے کہ میری شادی پر نیم رضامند ہو گئے۔ انجینئر صاحب بولے، شادی کے لیے لڑکی کا انتخاب بڑی احتیاط سے ہونا چاہیے۔ حسین ہو، پڑھی لکھی ہو، با سلیقہ ہو، با اخلاق ہو، با وفا ہو۔ اوصاف کی یہ فہرست سن کر باس کے ہونٹوں پر زہرخند پیدا ہوا۔ یملے پن سے سر ہلاتے ہوئے بولے، ہاں صاحب، ضرور ضرور، بس ایسی ہی لڑکی تلاش کیجیے۔ چاندنی رات تھی۔ ہوٹل کی کھڑکی میں سے گہرے سبزے کی لان پر بھولی بھٹکی چند رنگین کرسیاں بڑا دلچسپ منظر پیش کر رہی تھیں۔ اس قدر بے ضرر آغاز کے بعد گفتگو بڑے نازک مراحل طے کرنے لگی۔ عام ڈائننگ ہال کے علاوہ ایک خاص ڈائننگ روم بھی تھا، جہاں کی فیس داخلہ ہی 3-4 روپیہ فی کس تھی۔ یہ ہال صرف خاص ہستیوں کے لیے مخصوص تھا۔ یہاں پر اہم ترین ملکی اور غیر ملکی افراد دکھائی دیتے تھے۔ اس پرتکلف کمرے میں کھانا ختم کیا ہی تھا کہ ایک بیرا باس کے لیے ایک رکا لایا۔ معلوم ہوا کہ ان کے ایک دیرینہ مہربان راجہ صاحب، جو اب بہت اونچے سرکاری رتبے پر سرفراز تھے، دوسرے ٹیبل پر بیٹھے انہیں یاد فرما رہے تھے۔ باس فی البدی وہاں پہنچے۔ راجہ صاحب کی شامت جو آئی تو باتوں باتوں میں پوچھ بیٹھے، کیوں صاحب، کوئی تازہ کلام بھی کہا ہے آپ نے؟ اس پر باس اصیل عربی گھوڑے کی طرح تھر تھرائے اور اپنی پٹھائی آواز اور مخصوص طوفانی انداز میں بالوں کی گڑگڑاہٹ کی طرح گرج اٹھے، عرض کرتا ہوں، خشائے پاک سرزمین ہند کے اس جگہ سکندر آیا، ہیگستھنیز آیا اور فاہیان آیا۔ ڈائننگ روم کی پرتکلف اور مسکین فضا میں جو ایک بے باک قلندر کی دغدغے دار آواز گونجی تو سامعین میں بعض کے ہوش خطا ہو گئے اور بعض کی کوئی اور شے خطا ہو گئی۔ کچھ یورپین خواتین نے یہ سمجھ کر کہ ڈاکوؤں کے ٹولے نے ہولڈ اپ کیا ہے، پہلے ہاتھ اوپر کیے اور پھر خود کھڑی ہو گئیں۔ بیروں کے ہاتھوں سے قاب چھوٹ گئے۔
बाज के दिल दम भर को रुके और फिर उल्टी कलाबाजी खाकर आगे बढ़े। मुआजजा ये हुआ कि बॉस बाय इंस्टिंक्ट चुप हो गए, वरना उस रात का बयान उस होटल की तारीख में खूनी कलम से लिखा जाता। गरज इस तरह से यह महफिल अल्लाह के फजल से बखैर व खूबी ख़त्म हुई। वालिद साहब से रुखसत हुए तो मैं बॉस को मोटर तक छोड़ने के लिए गया। मैंने डरते डरते उनकी गैर मुतजलजिल हालत की जानिब इशारा किया तो वो फिर एक शेर पढ़ने से बाल बाल बचे और कहा कि वो बड़ी आसानी से मोटर चला सकेंगे। बिजली के कुमकुमों की रोशनी में उनका मोटर तूफ़ानी लहरों पर डगमगाते हुए जहाज़ की तरह बल खाता पैंतरे बदलता आगे को बढ़ने लगा। हाय किस कदर दिलकश शख्सियत थी हमारे बॉस की कि उनके जीते जी बेख्तियार ये कहने को जी चाहता था, हक मगफरत करे या जब आज़ाद मर्द था। चंदा को मुलाजमत मिल चुकी थी और वो कुछ माह से अपना काम बखैर खूबी अंजाम दे रही थी। आशियाना हजरत बिशन पंजरी में आजकल नित नए चहचहे सुनने में आते थे जिनकी मुहर्रिक चंदा थी, लेकिन उन महफिलों की फ़िज़ा पुरतकल्लुफ़ और शरीफाना होती थी। कोई घटिया कलमा सुनने में नहीं आता था। चंदा खुश थी क्योंकि बेहुदा फ़िज़ा से वो मुतनफ़िर थी। बिशन पंजरी के हमने वाला और हम पियाला श्री मोहन भोग की काया कल्प हो गई। मैं भी बाज़ औक़ात वहाँ चला जाता था। चंद ही महीनों के बाद नौकरी की हालत फिर मखदूश हो गई। कई किस्म की अफवाहें सुनने में आती रहती थीं। वहाँ जाने से ज़रा दिल बहल जाता था। एक रोज़ लंच टाइम से पहले मैंने बिशन पंजरी को मुंदरजा झेल रुका भेजा। बखिदमत फ़कीर दिलगीर हज़रत बिशन पंजरी साहब, बाद दुआ व सलाम के वाज़ह हो कि ई दरवेश कायल हो गया है कि आपको अल्लाह की तरफ से हिदायत हो चुकी है और यही अम्र इस तहरीर का मौजब बना कि फ़कीर से फ़कीर की राह रस्म जायज़ व हलाल है। हर चंद फ़कीरों के दिल एक ही ताल पर बजते हैं। ये फ़कीर खूब जानता है कि फ़लाँ मौके पर आप क्या कर रहे होंगे या ज़्यादा से ज़्यादा क्या कर सकते हैं, लेकिन इसके बावजूद भी आपके अहवाल से वाकिफ़ रहना मुझ पर लाजिम आता है, क्योंकि ज़िंदगी हरकत से पैदा होती है और हरकत बग़ैर एक दूसरे को कचोके दिए पैदा नहीं होती। इस मकाम पर मुक्ति का सवाल पैदा होता है। फ़कीर के ख़याल में जिन लोगों को अपने वजूद से दिलचस्पी नहीं है वो मुक्ति या निर्वाण हासिल करने से कासिर रहते हैं। इसलिए जिस मरदूत को अपने तन की खबर नहीं और जो अपनी सूरत से बेजार और अपनी ज़ात से बेपरवाह है, वो यकीनन दूसरी चीज़ों की तरफ मुतवज्जे होगा। और चूँकि दुनिया में कदम कदम पर धोखे और फरेब के जाल बिछे हैं, इसलिए ज़रूरी है कि वो बंदा खुदा बंदा शैतान बनकर रह जाए। इसलिए सच्चा फ़कीर वो है जो गैर मार्फती बातें करे, नफीस लिबास सिलाए, बकरे की रानें, मुर्गे मुसल्लम और दीगर रसदार ग़िज़ाएँ इस्तेमाल करे और एक नज़र सिनफ़ नाजुक पर भी रखे कि उससे ज़िंदगी में लोच और बड़ा प्यारा खम पैदा होता है, लेकिन ज़्यादातर निगाह अपनी ज़ात पर मरकूज़ रखे। जैसा कि मीर तकी मीर ख़ुद फरमा गए हैं, अपनी ही सैर करने को हम जलवागर हुए थे, इस रम्ज़ को व लेकिन मादूद जानते हैं। अब कुछ हाल उस नूर की पुतली का भी जानना चाहता हूँ कि जिसके करीब जब आप बैठे हुए हैं तो यूँ मालूम होता है कि वो तो मलका बादे सबा बानो है और आप उमर अय्यार दिखाई देने से दम बदम बाल बाल बचते नज़र आते हैं। और अगर कहीं ये फ़कीर भी शामिल महफिल हो तो पूरा तिलिस्म होशुबा का मंजर पेश नज़र होता है और अजीब तरह की हैरत होती है कि गनीमत है कि किसी सूरत चंद सूरतें मुंह पर गर्दे रहे इश्क मले बज़ाहिर एक दूसरे के करीब बैठी हैं। अगर दफ्तर में ज़्यादा काम ना हो, यानी आलम इस्तग़राक़ की शिद्दत ना हो, तो हाजिर खिदमत होकर आँख से आँख मिलाकर रुमूज़ हयात व ममात पर तबादला ख़यालात करने का मुतमन्नी हूँ। अस्टीला गुरु बालनाथ। इस रुक़े में मैंने श्री बिशन पंजरी का फ़लसफ़ा हयात जान बूझ कर शामिल कर दिया था ताकि उनकी आत्मा को शांति प्राप्त हो। उधर चपड़ासी रुका लेकर रवाना हुआ, इधर हज़रत फिगार दुल की चाल चलते मेरे कमरे में दाखिल हुए। चंद दिनों से मैं देख रहा था कि मेरे कुलीग चलते हैं तो दुल की और बात करते हैं तो दुल की। इन जंग खुर्दा गर्द आलूद हस्तियों में ज़िंदगी की रमक बाकी देखकर मुझे दिली खुशी होती थी, लेकिन हैरत इस अमर पर थी कि इन सब खुशनुमा हरकत का मुहर्रिक कौन है। रफ्ता रफ्ता पता चला कि एक परी रूह दरपर्दा उनके रगो पै में ज़िंदगी के शरारे छोड़ रही है। शायद मैं उधर मुतवज्जे ही ना होता, लेकिन फिगार साहब की बिला नागा सुबह दम ठंडी आहों ने नाक में दम कर रखा था। इधर हज़रत नक्श कुछ इस पुरस्रार अंदाज से मुस्कुराते थे कि मालूम होता था कि वो फिगार साहब को ऐसा गच्चा देंगे कि हज़रत ताकते के ताकते रह जाएंगे।
फिगार साहब आए तो रंग फक था। मैंने पूछा खैरियत? सरगोशी में बोले वो आई है। कौन? इस पर फिगार साहब ने अपने दोनों हाथ झटक कर ऐनक उतार ली। मैं समझ गया कि अब वो बड़ी अहम बात कहने को है। चुनांचे उन्हें इस जहमत से बचाने के लिए मैं उठा और एक दराड़ में से उनके कमरे में झांक कर देखा कि एक रूखी सूखी फीकी सी खातून उनके कमरे में तशरीफ फरमा है। ज़रा गौर से देखा तो मालूम हुआ कि नाजी हैं। उनकी सूरत और रंग रूप में ज़मीन व आसमान का फ़र्क आ चुका था। उन्हें देखकर कुछ अफसोस भी हुआ। फिर मैं घूमकर फिगार से मुखातिब हुआ। मेरी भी राहो रस्म थी इनसे कभी। ओए चल, तू कमीना है। तू कद मिलिया सी उन्हों? करीब 2 बरस पहले, यानी तुम 2 बरस लेट हो। ओए जा परा, हाथी दिया कना। तू ना 10 खां उदा नाजी। बाकी बातें तुम उनसे खुद पूछ लेना। फिगार साहब जिच होकर लौट गए। चपड़ासी मेरे रुके का जवाब ले आया। हजरत बिशन पंजरी ने बड़े ज़ोर शोर से मुझसे इत्तेफाक किया था और फौरन तलब फरमाया था। महफिल खूब गर्म हुई। बातों बातों में पता चला कि जो काम कर रहा हूँ उसके ख़त्म होने का इम्कान है। इस सूरत में मुझे जवाब दे दिया जाएगा, इसलिए मामला काबिल गौर है। श्री बिशन पंजरी ने दोस्ताना मशवरा दिया कि खा ये महज अफवाही साबित हो, लेकिन मेरा फ़र्ज़ यही है कि हाथ पाँव मारने शुरू कर दूँ, शायद बचाव हो जाए। हाथ पाँव मारने भी ना पाया था कि मुझे 1 माह का नोटिस मिल गया। इधर उधर से पता चला कि हाथ पाँव मारना है भी बेकार, तावक्ते के अपना कोई रिश्तेदार या सरपरस्त सेंट्रल गवर्नमेंट में न हो। चंद दिन और गुजर गए। एक शाम मैंने दफ्तर ही में श्रीवास्तव को कहला भेजा कि अगर फुर्सत हो तो छुट्टी होने पर वो रुक जाए, दोनों ज़रा दरिया तक चलेंगे। मेरे गमगीन लम्हों का साथी श्रीवास्तव ही था। हमारे दफ्तर के पिछवाड़े ही दरिया बहता था। ये दरिया सदियों से बह रहा था और सदियों तक बहता चला जाएगा। अगर किनारे पर उगा हुआ कोई फूल उस पर झुक जाएगा तो वो उसे भी चूम लेगा, वरना हसीन से हसीन फूल का बोसा लेने के लिए भी वो अपना बहाव भूल कर एक बालिश्त इधर या उधर जाना कबूल ना करेगा। वो बहता रहेगा। सर्दियों की आमद थी। दफ्तर के पिछवाड़े खामोश पेड़ों के नीचे रूखी सूखी घास पर से होते हुए जब मैंने झाड़ियों की ओट में से दरिया की झलक देखी तो यूं महसूस हुआ जैसे किसी देरीना दोस्त से मुलाकात करने जा रहा हूँ। श्रीवास्तव मेरे साथ था और हम दोनों चुप थे। मेरे साथी का रंग काला था, उसका बदन इकहरा। वो बिल्कुल नौजवान था। गहरे रंग के बायस उसके गूनागूं जज्बात की झलक उसके चेहरे पर आसानी से दिखाई नहीं देती थी, लेकिन जिस अंदाज से वो सर झुकाए चला जा रहा था उससे जाहिर होता था कि वो उदास था। जब मैं उस गर्द में से जिसमें मवेशियों के गोबर और पेशाब की बू मिली हुई थी और उन खारदार झाड़ियों में से जिनके नोकदार कांटों में सांपों की केचलियां लहरा रही थीं होकर गुजरा तो मैंने अपने आप को ज़िंदगी के बहुत करीब महसूस किया। दरिया के ऐन किनारे पर पहुंचकर मैंने बूटों के तस्मे खोलकर उन्हें अलग रख दिया, ज़मीन पर रूमाल बिछाया और पाँव नमदार रेत में धांस दिए। हर किस्म के हंगामे को हम बहुत पीछे छोड़ आए थे। दाएं बाएं झाड़ियां फैली हुई थीं और सामने दरिया का पाट था। परले किनारे पर कुछ मछलियां पकड़ने वाले पानी में कांटे लटकाए बेहिस्सो हरकत बैठे थे। उनके पस मंज़र में झाड़ियां सब्जी माइल गुबार की मानिंद दिखाई दे रही थीं। चंद बेचैन आबी परिंदे पानी की सतह पर उड़ते लम्हे भर को साकिन हो जाते और फिर रवां हो जाते। कुछ चिड़ियां तेज़ी से फुदकती हुई यूं दिखाई देती थीं जैसे संगरेज़ों में जान पड़ गई हो। श्रीवास्तव ने मोहरे सुकूत को तोड़ा। कहो, अब क्या करने का इरादा है? बम्बई चला जाऊंगा। वो चुप रहा। मैंने उससे आंख मिलाने से एतराज़ किया क्योंकि मैं जानता था कि अगर कोई और मौका होता तो वो मेरा मजाक उड़ाता। जो अदीब सरकारी दफ्तर से भागता सीधा बम्बई जाकर दम लेता था, लेकिन चूंकि उसके सवाल का मेरे पास कोई माकूल जवाब नहीं था, इसलिए मैं और क्या कह सकता था। फिर मैंने बच्चों की तरह पानी में कंकर फेंकते हुए कहा, जानते हो मेरे वालिद साहब मेरी शादी कर डालने की फ़िक्र में हैं। वो दोस्तों से अक्सर कहा करते हैं कि मेरे लिए कोई फ़िक्र की बात नहीं है। जो आदमी एक बार सरकारी नौकरी में आ जाता है वो किसी न किसी तरह से अड़ा रहता है। श्रीवास्तव ने बेअतनाई से कंधों को हरकत दी और बगैर कुछ कहे मेरे ढेलों के पानी में डूबने का तमाशा देखता रहा, और मैंने उन्हें नौकरी से जवाब मिल जाने के बारे में कुछ नहीं लिखा। वो यहाँ से 400 मील परे बैठे हैं। मुद्दत दराज के बाद उनके दिल में मेरे लिए बेफिक्री पैदा हुई है। अब वो बाप की आखिरी खुशी यानी मेरी शादी भी देख लेना चाहते हैं। श्रीवास्तव, मेरा हौसला नहीं पड़ता कि मैं उन्हें कुछ लिखूं। उन्हें उनके रंगीन ख्वाब से जगाना मुझे अच्छा नहीं लगता।
ہمارے مابین جو بھی اختلافات رہے ہوں، لیکن وہ ہمیشہ میری بہتری اور بہبودی کے متمنی رہے۔ میں انہیں کبھی کوئی آرام نہیں پہنچا سکا۔ پھر میں نے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھ کر کہا، جانتے ہو، میں نے زمین کا ایک ٹکڑا قسطوں پر خریدا ہے۔ میں نے انہیں اس بات کی اطلاع بھی دے دی تھی۔ وہ یقیناً خوش ہیں کہ آخر اب میں راہ راست پر آ رہا ہوں۔ دوست، سمجھ میں نہیں آتا کہ میں ان کی اکلوتی خوشی کو، جو میں زندگی بھر میں انہیں اس قدر مشکل سے دے سکا، کیوں کر سنگ دلی کے ساتھ دکھ اور درد میں تبدیل کر دوں۔ میں نے تأمل کیا۔ ایک بھدا سکوت طاری ہو گیا جسے میں نے توڑ دیا۔ زندگی کس قدر تھکا دینے والی چیز ہے۔ پتھر پھینکنا بند کر کے میں نے دونوں ٹانگیں سمیٹ لی تھیں اور گھٹنوں کے بیچ میں ٹھڈی جما کر پانی کی پرسکون سطح پر نظروں کو آزاد چھوڑ دیا تھا۔ میرے ساتھی نے اچانک یہ سوال کیا، کیا تمہاری ملازمت کے یہ 2.5 برس ایک ڈراؤنے خواب کے مانند نہیں تھے؟ اسی طرح بیشتر لوگ تمہاری طرح پریشان رہے اور اب بھی ہیں۔ بعض تم سے کہیں بری حالت میں ہیں۔ تم لوگ نئے آئے تو سب کولیگ آپس میں کیسے جھگڑے کرتے تھے، لیکن کیا تم سمجھتے ہو کہ تمہارے کولیگ بد باطن، جھگڑالو اور گندے لوگ ہیں؟ نہیں شریواستو، وہ اچھے لوگ ہیں۔ ان کی روحیں اب بھی معصوم ہیں۔ میں نے جھگڑوں اور ٹنٹوں کے غبار میں بھی ان کی بے لوث محبت اور خلوص کا احساس کیا ہے۔ اگر تم مجھے سچ بولنے کی اجازت دو تو اس عرفہ محبت کو جس پر کہ دنیا قائم ہے، ان پاکیزہ تمناؤں کو جن کے لیے انسانی برادری ہاتھ پاؤں مار رہی ہے، اپنے روبرو حاضر ناظر جان کر میں تسلیم کرتا ہوں کہ میں نے انہیں اپنے آپ سے بہتر انسان پایا۔ اب میرے ساتھی نے پہلی بار میری آنکھوں میں آنکھیں ڈالیں اور کہا، میں جانتا ہوں کہ تم بے جا انکسار سے کام نہیں لے رہے ہو، کیونکہ جب بھی انسان سچے دل سے اپنے گریبان میں منہ ڈال کر دیکھتا ہے تو اپنے ہم جنسوں میں سے بیشتر کو وہ اپنے آپ سے بہتر پاتا ہے۔ ہم تھوڑی دیر کے لیے پھر چپ ہو گئے۔ پھر میں نے ایسے بولنا شروع کیا جیسے اپنے آپ سے کہہ رہا تھا، آج سے 8 برس پہلے جب میں نے BA پاس کیا تو والد صاحب نے رائے دی کہ فوج میں بھرتی ہو جاؤ۔ میں نے جواب دیا کہ ہماری قومی جماعت انگریزوں سے برسر پیکار ہے۔ میں ایسے حاکموں کے حق میں اور اپنی قوم اور وطن کے مفاد کے خلاف کیوں کر بھرتی ہو جاؤں؟ اس نظریاتی اختلاف کی وجہ سے جو چوکا ہوں تو گویا اپنے پاؤں پر خود کلہاڑا مارا۔ پھر میں پنپ نہیں سکا۔ مجھے اب والد صاحب کی باتیں سمجھ میں آتی ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ بیٹا، اگر تم اس قدر اناڑی نہ ہوتے جس قدر کہ تم ہمیشہ سے ہو تو اب تک تم کم از کم مینیجر تو بن گئے ہوتے۔ لیکن کسے معلوم تھا کہ جب دیش آزاد ہوگا تو زندگی کے بنیادی مسائل حل کرنے کے لیے لال بھجکڑ مقرر ہوں گے۔ بھائی یہ بات بھی تو ہے کہ حکومت ہر فرد کی روزی کا انتظام نہیں کر سکتی۔ میں نے دلیل پیش کی، کیوں نہیں کر سکتی؟ اگر ہمارے حکومت کے کارکن شراب کی بو کی تلاش میں راہ چلتے لوگوں اور ہوٹلوں میں سوئے ہوئے مسافروں کو جگا جگا کر ان کے گندے نتنوں کو سونگھ سکتے ہیں، تو کیا گورنمنٹ انہیں یہ معلوم کرنے کا حکم نہیں دے سکتی کہ ہمارے ملک میں کتنے لوگ پیٹ بھر روٹی کھا کر سوئے، یا کتنے لوگ فٹ پاتھ پر راتیں بتاتے ہیں، کتنے ننگے پھرتے ہیں، کتنوں کو ضرورت اور احتیاج نے زندگی سے متنفر بنا دیا ہے؟ کیا یہ ستم نہیں ہے کہ انسان ایمانداری سے کام کر کے اپنی ضروریات پوری کرنا چاہے لیکن نہ کر سکے؟ اگر حکومت انسانوں کا بچے پیدا کرنے کا حق تسلیم کرتی ہے تو انہیں زندہ رہنے کا حق کیوں نہیں دینا چاہتی؟ نئے زمانے میں وہ حکومت کوئی حکومت نہیں ہے جو ہر فرد کے لیے کام نہیں پیدا کر سکتی۔ وہ نظام کوئی نظام نہیں جس کے تحت صرف آزادیاں ہی آزادیاں ہیں، لیکن زندہ رہنے کی کوئی پابندی، کوئی کشش نہیں۔ اس کی باتیں زہر میں ڈوبے ہوئے نشتروں کی مانند تھیں جن کی تاب میں نہ لا سکا، اور کپڑے جھاڑتے ہوئے اٹھ کھڑا ہوا اور دھیمی آواز میں بولا، دوست تم ٹھیک کہتے ہو، لیکن جہاں تک میری شکست کا سوال ہے، یہ ایک معمولی، بہت معمولی انسان کی شکست ہے۔ اس نے اٹھنے سے پہلے میری جانب تلخ نظروں سے دیکھا اور تلخ تر لہجے میں کہا، ان روحانی بلند پروازیوں اور ان شکست خوردہ کھوکھلے کلمات کی میرے نزدیک کوئی اہمیت نہیں ہے۔ اور پھر وہ میرے سامنے سیدھا کھڑا ہو گیا اور اپنی چپتی ہوئی نظر کو میری نظر سے ملایا اور مضبوط لہجے میں کہنے لگا، آج معمولی افراد کی شکست کی نہیں، فتح کی ضرورت ہے۔ مجھے ایک بات کا جواب دو، اگر معمولی افراد اسی طرح شکستوں پر شکستیں کھاتے چلے گئے، بالآخر کیا ہوگا؟ یہ سوال میرے کانوں میں گونجتا رہا۔ میں شریواستو سے رخصت ہو کر تانگے پر سوار ہو گیا، لیکن اس کی زبان سے چابک کے زناٹے کے مانند نکلے ہوئے اس سوال نے میرا پیچھا نہیں چھوڑا۔ سردیوں کا موسم تھا، مکان ماتم کدے دکھائی دیتے تھے، غبار اور دھواں سردی کی وجہ سے سطح زمین کے قریب ہی ٹھس ہو کر رہ گئے تھے، جس سے فضا میں ایک گھٹن سی پیدا ہو گئی تھی۔ زندگی کراہ رہی تھی اور بوجھل تھی،
دفتن مجھے خیال آیا کہ دنداں ساز میڈم کی دکان کے میں کافی قریب ہوں۔ ان سب کی یاد ایسے آئی جیسے بھولا بسرا گیت۔ ملازمت کے دوران میں ان سے بہت کم ملا تھا، اگر اتفاقاً کبھی ملا بھی تو سرسری طور سے۔ نہ ان کی دعوت کی، نہ سنیما دکھایا۔ ان معصوم بچوں کے دل کیا کہتے ہوں گے۔ نوکری بھی چلی گئی تو کیا میں انہیں سنیما دکھا سکتا ہوں؟ کوچوان کو اگلے موڑ پر مڑ جانے کے لیے کہا۔ مڑا تو مجھے شربت والی دکان روشنی میں جگمگاتی دکھائی دی، جہاں سے ہم شربت منگا کر پیا کرتے تھے۔ لیکن اس سے آدھ پون فرلانگ پرے میڈم کی دکان پر تاریکی چھائی ہوئی تھی۔ میں نے تانگے کو وہیں سے رخصت کر دیا۔ دکاندار سے میڈم کے بارے میں پوچھا تو اس نے جواب دیا، جی وہ تو چلی گئیں، بیچاری کا کام ٹھپ تھا۔ میرے دل کو دھکا سا لگا۔ کہاں چلی گئی ہیں؟ اپنے وطن کو۔ ان کی دکان موقع پر نہیں تھی نا؟ 200 روپے پگڑی پر ایک با موقع دکان مل رہی تھی، لیکن ان سے اتنی رقم کا بندوبست نہیں ہو سکا۔ بہت پریشان تھی۔ 200 روپے؟ میڈم 200 روپے تو میں ہی تمہیں دے دیتا، تم نے مجھے ایک کارڈ ہی ڈال دیا ہوتا۔ لیکن تم اتنی ہمت کیوں کرتی جبکہ ملازمت مل جانے پر سنیما تک دکھانا مجھے یاد نہیں رہا۔ میں جذباتی ہو رہا تھا، جیسے مجھے دکاندار کی زبان کا یقین نہ آیا ہو۔ میں قدم بقدم دکان کی جانب بڑھنے لگا۔ ITC ننھا آہچونگ۔ وہاں پہنچا تو دروازہ بند تھا۔ کئی ماہ سے دروازہ بند تھا۔ میں گرد آلود چبوترے پر تھکے ہارے مسافر کی طرح بیٹھ گیا۔ وہاں کی فضا میں عجیب قسم کی بو اور تاثر تھا۔ میرے دل کی کیفیت ناقابل برداشت ہو رہی تھی۔ اب صرف ایک ہفتہ باقی رہ گیا تھا۔ میں نے نوٹس کا مہینہ بھی دفتر ہی میں گزارا۔ والد صاحب آ رہے تھے۔ میں نے سوچا کہ جب وہ آئیں گے تو ان کو سب حالات اس طریقے سے بیان کروں گا جس سے ان کے دل کو کم سے کم دکھ ہو۔ ایک روز تار آیا۔ میں سمجھا ان کی آمد کی اطلاع ہوگی۔ مضمون تھا، آپ کے والد وفات پا گئے ہیں، فوراً پہنچیں۔ فوراً گاڑی پر سوار ہو کر گھر پہنچا۔ رات کے 11 بجے کے قریب، جبکہ عورتوں کے رونے کی آوازیں بلند ہو رہی تھیں، میں تنہا تنگ و تاریک سیڑھیوں پر چڑھتا ہوا مکان کی چھت پر پہنچا۔ عورتوں کے کرہ کرہ کر رونے کی آوازیں عجیب سی معلوم ہوتی تھیں۔ روح پر کالے مٹیالے سائے سے رینگتے محسوس ہوتے تھے۔ والد صاحب کی وفات دل کی حرکت بند ہو جانے کی وجہ سے ہوئی تھی۔ اونچی چھت سے سارا شہر دکھائی دیتا تھا۔ کفن پوش مکانات آپس میں کھچڑی ہو رہے تھے۔ آسمان میں کہکشاں کے بارے میں بچپن سے سن رکھا تھا کہ وہاں ٹھنڈے پانی کا کنواں ہے۔ مرنے کے بعد انسان کی روح بھگوان کے پاس پہنچنے سے پہلے وہاں دم لیتی ہے۔ اب شاید والد صاحب کی آتما وہاں آرام کر رہی ہوگی۔ انہیں کیا معلوم کہ اب میں زندگی میں پھر بیکار ہوں۔ پھر جیسے عجیب قسم کا اطمینان سا ہونے لگا۔ اچھا ہوا جو وہ دنیا سے رخصت ہوتے وقت خوش تھے اور ہر لحاظ سے مطمئن تھے، لیکن بہت جلد مجھے یہ اطمینان سراسر شیطانی سا لگنے لگا۔ میں نے انہیں دھوکے میں رکھا، جان بوجھ کر ان کے آخری وقت میں جھوٹا ثابت ہوا۔ میں نے سب لیڈروں اور مہاتماؤں کے ساتھ مل کر ان کے ساتھ بڑا اوچھا مذاق کیا تھا۔ پھر مجھے یوں محسوس ہوا جیسے دفتن میرے منہ پر زور کا چانٹا پڑا ہے۔ ایسا چانٹا وہ جیتے جی غلطی کرنے پر مجھے مارا کرتے تھے۔ میری آنکھیں ڈبڈبا آئیں۔ وہ زمانہ کب آئے گا جب ہمارے عام لیکن قابل احترام بوڑھے اس دنیا سے بہتر طریقے سے رخصت ہوا کریں گے؟ میں نے آنکھوں کے آگے آنسوؤں کی لرزاں چادر میں سے دیکھا کہ میرے اس سوال کے جواب میں ساری کائنات خاموش ہے، مجرموں کے مانند خاموش۔ زمین سخت اور تپتی ہوئی، آسمان دور اور بے حس، تارے پھیکے، بے آب۔